बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इजी होम्योपैथी में आज हम बात करेंगे वीकनेस ऑफ लेग्स। मुझे काफ़ी सारे लोगों ने अप्रोच किया व्हाट्सएप के ज़रिए से, और कई और मैसेजेस आए मेरे मेल के अंदर भी, जिसमें उन्होंने कहा, डिमांड की कि वीक लेग्स जो है उसके बारे में कुछ बताएं, उसके बारे में कोई वीडियो दें। तो आज की हमारी वीडियो वीक लेग्स के बारे में होगी। लेग्स लोअर बॉडी पार्ट होता है, और ये आम तौर पर इसके बारे में ये जो असेसमेंट होती है कि ये सबसे स्ट्रॉन्ग बॉडी पार्ट होता, ये है कि इसमें विद द पैसेज ऑफ टाइम, उम्र के साथ साथ वीक होता जाता है, ये पोर्शन भी कमज़ोर होता जाता है, लेकिन बाकी बॉडी के मुकाबले में ये फिर भी स्ट्रॉन्ग होता है। अब हम इसकी बात कर लेते हैं यूं कि ये अगर फर्ज करें कि आपके जो घुटनों से नीचे, जिसको हम पिंडलियां कहते हैं, घुटनों से नीचे वाला जो एरिया है, उसमें अगर आपके पेन रहती है, वो थकावट रहती है, स्ट्रेच रहता है और मुसलसल रहता है। एक तो होता है ना कि आज आपकी घुटनों के नीचे पिंडलियों में आज आपके खिंचाव है, दर्द है, सारा दिन आपने को काम किया और रात को वो दर्द है, लेकिन सुबह जब आप उठते हैं तो आप फ्रेश होते हैं, वो नहीं होता, तो इट्स ओके, ये नॉर्मल रूटीन है। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता, कुछ यूं होता है कि ये आपका दर्द या ये खिंचाव, ये स्ट्रेच मुसलसल रहता है और हफ्तों महीनों तक रहता है, तो फिर ये सोचने वाली बात है, फिर हमें चेक करने की ज़रूरत है, देखने की ज़रूरत है कि कहाँ पर प्रॉब्लम्स हैं, बॉडी के अंदर कौन सी ऐसी कोई प्रॉब्लम है जिसकी वजह से ये सारा कुछ हो रहा है। तो इसकी कई रीजंस हो सकती हैं, कई एक वजूहात हो सकती हैं, वो आपके सामने रखता हूँ। वीक लेग्स की जो वजूहात हैं, उसमें जो एक मोस्ट कॉमन आ जाती है सबसे पहले, वो तो ये है कि आप रूटीन से हट के कोई काम करें। फॉर एग्जांपल, आप रूटीन में अपने डेली रूटीन लाइफ गुजार रहे हैं और अचानक ऐसा हुआ कि आपने अपने दोस्तों के साथ कोई आउटिंग का प्रोग्राम बना लिया और वहां पर जाके आपने मैच मूच खेला, कोई रनिंग की, कोई एक्सरसाइज की, क्रिकेट मैच खेला, फुटबॉल, कुछ भी हो सकता है। तो ये एक सडन जो चेंज आता है, इसकी वजह से भी ये स्ट्रेच हो सकता है और इसकी वजह से भी मसाइल आ सकते हैं, और ये एक समझने वाली बात है, ये आहिस्ता आहिस्ता ठीक भी हो सकता है। और पहली रीज़न ये समझ में आती। दूसरी वजह जो इस हवाले से हमें समझ में आती है, वो ये है वो पेरिफेरल आर्टरी डिजीज़। इससे पिछली वीडियो मैंने पीएडी पे बनाई है और बड़ी पॉपुलर हुई है वो वीडियो, लोगों ने बहुत पसंद किया उसको। तो पीएडी के बारे में वो वीडियो है, यानी पेरिफेरल आर्टरी डिजीज के हमारे पूरी बॉडी के अंदर आर्टरीज का जाल बिछा हुआ है, फैली हुई हैं। तो ये भी एक वजह हो सकती है कि जो आपकी आर्टरीज हैं, जो लेग्स वाली आर्टरीज हैं, उनके अंदर कुछ ब्लॉकेज आ जाए, कुछ प्रॉब्लम आ जाए। ये एक रीजन हो सकती है आपकी टांगों के स्ट्रेच की, टांगों के खिंचाव की, इनकी कमजोरी की। अच्छा, इसके अलावा कुछ एक और वजह जिसको हम कहते हैं हर्निएटेड डिस्क। ये हर्निएटेड डिस्क पे मैं बाकायदा एक वीडियो बना चुका हूँ, अगर आप देखना चाहें तो आपको वहां से मेरे चैनल से मिल जाएगी। हर्निएटेड डिस्क का टॉपिक सर्च करें, आपको वीडियो मिल जाएगी। बॉडी का लोअर पार्ट जो होता है, उसके ऊपर जो हमारी रीढ़ की हड्डी है, स्पाइनल कॉर्ड, इसके जो निचले मोहरे हैं, उनमें अगर स्ट्रेच आ जाए, उनमें खिंचाव आ जाए, तो उसकी वजह से भी टांगों में इस तरह के मसाइल आते हैं। हर्निएटेड डिस्क जो है, ये इस मसले को कहा जाता है। एक ये रीज़न हो सकती है। फिर एक रीज़न हो सकती है, और वो जो ज़्यादातर होती है, और वो होती है डायबिटीज़। डायबिटीज़ के जो पेशेंट्स हैं, उनके साथ भी ये इशू हो जाता है कि उनकी जो वेन्स होती हैं, जो आर्टरीज होती हैं, श्रिंक हो जाती हैं, बीमारी की वजह से या एज की वजह से भी ऐसा हो सकता है। तो इस तरह से उनकी टांगों में खिंचाव रहता है, स्ट्रेच रहता है, मुसलसल पेन रहती है, दर्द रहती है। तो ये कुछ वजूहात हैं जिनकी वजह से ये वीक लेग्स वाला इशू जो है किसी के साथ भी हो सकता है। आमतौर पर अगर हम इसको ये देखें कि किस उम्र में होता है, तो ये मिडिल एज के अफराद से शुरू हो जाता है ये मसला। मिडिल एज के अफराद से मेरी मुराद जो है वो ये है आफ्टर 30 ये इशू हो जाता है, शुरू हो जाता है। और आफ्टर 50 तो बहुत कॉमन पाया जाता है। आफ्टर 50 मेल फीमेल दोनों में ये बहुत कॉमन होता है।
تو اس کی کافی ساری صورتیں ہیں جن کو ہم مد نظر رکھتے ہوئے میں آپ کے سامنے کچھ میڈیسنز بھی آج بتاتا ہوں. جیسے مثال کے طور پر ایسا بھی ہوتا ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں ان کو نہیں پتا ہوتا کہ ان کی ٹانگیں جو ہیں وہ اتنی زیادہ کمزور ہو چکی ہیں. جب وہ گھر میں کسی بھی وجہ سے اپر پورشن پہ سیڑھیاں چڑھتے ہیں، اسینڈنگ آرڈر میں اوپر جاتے ہیں، تو پھر وہاں جا کے ان کی ٹانگوں میں درد شروع ہوتا ہے، کھچاؤ ہوتا ہے، اسٹریچ آتا ہے وہاں، تب ان کو پتہ چلتا ہے. کچھ کے ساتھ ایسا ہوتا ہے واپس اترتے ہوئے ہو جاتا ہے، جب اترتے ہیں تب بھی ان کی ٹانگوں میں کھچاؤ، درد، پین، اس طرح سے چیزیں آ جاتی ہیں. اور اسی طرح سے فیمیلز کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو کچھ فیمیلز جن کا وہ فیمیلز خاص طور پر جن کے سائیکلز کے دوران اس طرح سے ایشوز آتے ہیں، یعنی جب ان کا ایک منتھلی ایک سائیکل ہوتا ہے، وہ سائیکل جب ہوتا ہے تو اس دوران ان کی لیگز میں بہت زیادہ پین ہوتی ہے، بہت زیادہ مسائل کو ان کو سامنا کرنا پڑتا ہے. تو یہ جو ہے ایک ایک فارم ہے آپ کی ویک لیگز کی. اسی طرح سے جوائنٹس جو ہیں ان میں بھی اسی طرح سے درد شروع ہو سکتی ہے، درد ہوتی ہے کچھ لوگوں کے جوائنٹس میں جب وہ سیڑھیاں چڑھتے ہیں یا تھوڑا سا پریشر جوائنٹس پہ آتا ہے تو جوائنٹ میں ساتھ ساتھ پین ہوتی ہے. یہ سارے مسائل ویک لیگز کے زمرے میں آتے ہیں. اب ان کی تھوڑی تھوڑی میڈیسن دیکھ لیتے ہیں. مثال کے طور پر اگر اس طرح سے پی اے ڈی ہے تو پھر آپ کو پی اے ڈی کے اکارڈنگ، پیریفرل آرٹری ڈیزیز کے اکارڈنگ اس کی میڈیسن لینی چاہیے. لیکن اگر ایسا ہے کہ آپ سیڑھیاں چڑھتے ہیں، اسینڈنگ آرڈر میں اوپر جاتے ہیں اور آپ کے ساتھ مسئلہ ہو جاتا ہے کہ اب تھکاوٹ، کھچاؤ آ جاتا ہے، پین بھی شروع ہو جاتی ہے، تو اس سلسلے میں کہ اگر آپ سیڑھیاں چڑھتے ہوئے جب آپ کی پین ہو ٹانگوں کے اندر یا کھچاؤ آ جائے، چاہے آپ میل ہے فیمیل ہے، تو زیادہ بہتر ہے کہ آپ کلکیریا کار بھی استعمال کریں. 30 CH میں کلکیریا کار بھی استعمال کریں اور اس کے ساتھ روٹا استعمال کریں. اور اسی طرح سے جب آپ نیچے آئیں تو اس صورت میں آپ صرف روٹا لے سکتے ہیں، اکیلی روٹا لیں. روٹا آپ کے یہ ڈسینڈنگ آرڈر میں جب آپ سیڑھیاں اترتے ہیں تب بھی آپ کا یہ اسٹریچ، یہ کھچاؤ جو ہے دور کرنے میں مدد دے گی. اور اگر آپ خاصا ڈائبٹیز پیشنٹ ہیں اور اس وقت آپ کے ساتھ یہ ایشو ہے، ٹانگوں میں ایشو ہے، تو راسٹاکس آپ کو بہت زیادہ سپورٹ کرے گی. راسٹاکس 30 CH میں آپ یوز کریں تو آپ کو کافی سارا فائدہ ہوگا اس سے. اسی طرح سے اگر آپ فیمیل ہیں اور فیمیلز میں جو یہ سائیکلز کے دوران آپ کو پینز کا ایشو ہے، تو اس صورت میں دو بہت سٹرونگ میڈیسن ہے اس حوالے سے. ایک کا نام ہے کاکولس اور دوسری ہے زنکم میٹیلکم. کاکولس اور زنکم میٹیلکم دونوں اس پیریڈ سائیکل کے اندر آپ کو کافی ساری سپورٹ کریں گی اور آپ کا یہ ایشو جو ہے یہ ریزالو ہو جائے گا. یہ 30 CH کی پوٹینسی میں استعمال کریں. اسی طرح سے جوائنٹ کے حوالے سے میں نے بات کی تھی، تو وہ لوگ جن کے جوائنٹس میں ایشو ہے، جوائنٹس میں پین ہے، چڑھتے ہیں دباؤ پڑتا ہے تو نہیں گھٹنے لگتا ہے، ساتھ نہیں دے رہے، اس طرح سے ہوتا ہے، تو ان کے لیے بھی یہ ہے کہ وہ راسٹاکس کو 30 CH پوٹینسی میں استعمال کریں. تو یہ وہ ساری فارمز ہیں، یہ وہ ساری قسمیں ہیں. ایک بار پھر آپ کو بتا دوں کہ یہ ساری میں آپ کی ہیلپ کے لیے چیزیں آپ کی گائیڈ لائن کے لیے دے رہا ہوں، ایجوکیشن کے لیے دے رہا ہوں. آپ اگر ان چیزوں کو سیلف میڈیکیشن کے طور پر استعمال کریں گے تو بہتر نہیں ہوگا. بہت بہتر ہوگا اپنے قریبی ہومیوپیتھک ڈاکٹر کو دکھائیں اور اس سے گائیڈ لائن لیں، وہ آپ کے سائن سمپٹم کے اکارڈنگ آپ کو پراپر میڈیسن دیں گے. اگلی ویڈیو میں کسی نئے مسئلے کے ساتھ، کچھ نئی علامات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.